हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब अच्छे हों, खुश हों। तो आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और जिस चैप्टर का नाम है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, और इनके नाम से एक डे मनाया जाता है इंडिया में, वो आप कमेंट करके बताएंगे और उसका आंसर मैं आपको लास्ट में वीडियो के बताऊंगा। चलिए फिर इस कहानी को शुरू करते हैं और जानते हैं मौलाना आज़ाद साहब के बारे में क्या थे और इन्होंने क्या क्या किया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का असली नाम महिउद्दीन अहमद था। वो 1888 में मक्का में पैदा हुए, यानी सऊदी अरब में पैदा हुए, मक्का शहर में। उनके वालिद अपने ज़माने के आलिम दीन और मशहूर वाइज़ थे। मौलाना आज़ाद की परवरिश ऐसे ख़ानदान में हुई जो मजहबी मिजाज रखता था। उन्हें बचपन से मुताले का शौक़ था, मुताला बोलते हैं रीडिंग स्टडी वगैरह। मगर उनके वालिद को ये बात पसंद नहीं थी कि वो कोर्स की किताबों के अलावा इधर उधर की किताबें पढ़ें और वक्त ख़राब करें। लेकिन मौलाना आज़ाद का शौक़ किसी तरह कम नहीं हुआ। वो अपना ये शौक़ इस तरह पूरा करते कि अपने जेब खर्च से मोमबत्तियाँ ख़रीद कर लाते और जब घर के तमाम लोग सो जाते तो मोमबत्ती जलाकर लिहाफ के अंदर पढ़ते। इस सिलसिले में उन्होंने एक मर्तबा लिहाफ भी जला दिया। मौलाना आज़ाद की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ 11-12 साल की उम्र से हुआ। उन्होंने 13 बरस में फ़ारसी की तालीम मुकम्मल की। उनका हाफ़ज़ा बला का तेज़ था। बला का तेज़ यानी बहुत ज़्यादा तेज़। हाफ़ज़ा बोलते हैं याद का स्मरण शक्ति, यानी याद करने की क़ुव्वत। वो पहले शायरी और बाद में नस्र की जानिब मतवज्जे हुए। मतवज्जे यानी कि उसकी तरफ इंक्लाइंड हुए, है ना, यानी उसकी तरफ उनका रुझान गया, जहन गया, है ना, दिल गया, ये भी कह सकते हैं। मतवज्जे हुए यानी कि उस तरफ गए। मौलवी अब्दुल वाहिद ने उनका तखल्लुस आज़ाद रखा। तखल्लुस वही जो आपको पिछले चैप्टर में बताया था हमने, तखल्लुस बोलते हैं पोइट्री नेम। उसके बाद उन्हें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम से शोहरत मिली। शोहरत यानी कि फेमस हुई है। मौलाना अबुल कलाम ने 15 बरस की उम्र में लिसानुल सदक़ जैसे जरीदे की इदारत की। इदारत यानी कि एडिटर वगैरह रहे। और 20 साल की उम्र में अखबार अल हिलाल के एडिटर बने और बड़ा नाम पाया। उसके बाद अल बलाग जारी किया। उन दोनों अखबारों ने हिंदुस्तान के मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार करने में अहम किरदार अदा किया। ख्वाब गफलत यानी कि ऐसा ख्वाब जो नींद में देखा जाता है। हिंदुस्तान की आज़ादी की जद्दोजहद में मौलाना की खदमात नाकाबिल फ़रामोश हैं। फ़रामोश यानी भुलाया नहीं जा सकता, नाकाबिल फ़रामोश जो भुलाया ना जा सके। वो आज़ादी की तहरीक के मुजाहिद थे। उन्होंने बहुत पहले महसूस कर लिया था कि हिंदुस्तान के अंदर नफ़रत के बीज बोकर अंग्रेज़ अपनी हुकूमत मुस्तहकम करना, मुस्तहकम यानी कि स्टेबल, चाहते हैं। मौलाना आज़ाद ने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पर ज़ोर दिया। इत्तेहाद बोलते हैं एक तरह से भाईचारा। उन्होंने अपने खुतबात और मज़ामीन में भी ये बताया कि मुश्तरका तहज़ीब और कौमी यकजहती के तसव्वुर को आम किए बग़ैर आज़ादी मुमकिन नहीं। अपने सियासी नज़रियात और पुरजोश सहाफ़त बोलते हैं पत्रकारिता, ठीक है, की वजह से मौलाना को कई बार नज़रबंद किया गया। नज़रबंद यानी कि इस तरह से उनको किसी को कैद करना कि वो नज़र ना आए, है ना, जेल ना होकर, जैसे कि नज़रबंद करना यानी कि वो बाहर नज़र ना आए, ठीक है, एक तरह से घर में नज़रबंद करना। मगर वो बहादुर और निडर सिपाही की तरह वतन की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करते रहे। मौलाना आज़ाद सच्चे मुहिब वतन थे। उन्होंने वतन की आज़ादी के लिए क़ैद व बंद की सऊबतें झेलीं। क़ैद व बंद यानी कि क़ैद भी रहे, बंदी भी रहे, है ना, उसको एक साथ इन्होंने बोल दिया है। सऊबतें यानी एक तरह से मुसीबतें झेली, लेकिन अपने रास्ते से नहीं हटे। उन्होंने दो कौमी नज़रिए की मुखालफत की। दो कौमी नज़रिए यानी कि जैसा कि आप सुना होगा पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलग अलग होना, यानी ये दो कौमी नज़रिया हो गया। तो अबुल कलाम आज़ाद चाहते थे कि ये पूरा मुल्क एक ही रहे, यानी कि इंडिया पाकिस्तान अलग अलग ना हो बल्कि एक रहे, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं दो कौमी नज़रिए की मुखालफत की। मुसलमानों को तकसीम के ख़तरात से आगाह किया, यानी कि वो ये जानते थे कि तकसीम होगा तो कहीं ना कहीं मुसलमानों को नुकसान ही होगा, ना कि फ़ायदा। तकसीम के बाद जो फसादात हुए
اس سے وہ بہت افسردہ تھے. افسردہ یعنی غم زدہ. تقسیم یعنی کہ پارٹیشن انڈیا پاکستان کا 47 میں جو ہوا تھا. انہوں نے دہلی کے جامع مسجد میں ہندوستانی مسلمانوں کے ایک جلسے کو خطاب کیا. اس تقریر کے ایک ایک لفظ سے درد مندی کا اظہار ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ جب لوگ ہندوستان سے پاکستان جا رہے تھے مسلمان، ٹھیک ہے، وہی سوچ کر کہ مسلمان ملک الگ بنے گا، تو مولانا آزاد نے کافی حد تک کچھ لوگوں کو، بہت لوگوں کو روکا بھی. ٹھیک ہے. عزیزوں، ستارے ٹوٹ گئے تو کیا ہوا، سورج تو چمک رہا ہے. اس سے کرنیں مانگ لو اور ان اندھیری راہوں میں بچھا دو جہاں اجالے کی سخت ضرورت ہے. آؤ عہد کریں، یعنی کہ قسم کھائیں، آؤ عہد کریں کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہم اس کے لیے ہیں، اور اس کی تقدیر کے بنیادی فیصلے یعنی بیسک فیصلے ہماری آواز کے بغیر ادھورے ہی رہیں گے. یہ بہت ان کا کیوٹ ہے نا، جو کہ انورٹڈ کاما میں رہتا ہے، اس کو کیوٹیشن بولتے ہیں، کیوٹ بولتے ہیں، کیوٹ. تو انہوں نے یہ دیا تھا اس وقت جب ہندوستان سے پاکستان، پاکستان سے ہندوستان لوگ آ جا رہے تھے. ٹھیک ہے. مولانا آزاد مہاتما گاندھی اور پنڈت جواہر لال نہرو سے بہت قریب تھے. یہ دونوں بھی مولانا کی بہت عزت کرتے تھے، انہیں اپنا قریبی دوست مانتے تھے اور ان سے مشورے کرتے تھے. مولانا بڑی اچھی زبان لکھتے اور بولتے تھے، اس میں بڑی تاثیر تھی. بہت اچھی اور زوردار تقریر کرتے تھے. انگریز حکمران ان سے ڈرتے تھے. جنگ آزادی کے دوران مولانا نے جو تقریریں کی ہیں وہ بہت اہم ہیں. آزادی کے بعد وہ پہلے وزیر تعلیم بنے. وزیر تعلیم، ٹھیک ہے، ایجوکیشن منسٹر، فرسٹ ایجوکیشن منسٹر مولانا آزاد ہی رہے ہیں، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے. وہ تعلیم سے سماج میں تبدیلی لانا چاہتے تھے. انسانی شعور کی ترقی کے لیے تعلیم کو لازمی سمجھتے تھے. لازمی یعنی کہ مینڈیٹری یعنی ضروری. عورتوں کی تعلیم کے حامی تھے. حامی یعنی کہ وہ چاہتے تھے کہ عورت تعلیم حاصل کریں. انہوں نے ملک کے تعلیمی نظام کا تفصیلی جائزہ لینے کے لیے کئی کمیشن قائم کیے. انہوں نے جو بڑے ثقافتی ادارے قائم کیے ان میں ساہتیہ اکادمی، یعنی جو انہوں نے ڈپارٹمنٹس وغیرہ بنائی ایجوکیشن سیکٹر میں، تو ساہتیہ اکادمی ہی انہوں نے بنایا، سنگیت اکادمی بنایا، اور للت کلا اکادمی بہت مشہور ہیں. ٹھیک ہے. انڈین کونسل فار کلچرل ریلیشنز یعنی ICCR انہی کا قائم کیا ہوا ادارہ ہے. مولانا ابوالکلام آزاد کے مضامین یعنی جو انہوں نے لکھے، خطبات، مقالات اور مکاتب کے مجموعے کتابی صورت میں شائع ہو چکے ہیں. قول فیصل، تذکرہ مقالات آزاد، ترجمان القرآن اور غبار خاطر ان کی مشہور کتابیں ہیں، یعنی یہ سب کتابوں کے نام ہیں. ٹھیک ہے. مولانا کا انتقال 1958 میں ہوا. تو گائز یہ تھی مولانا ابوالکلام آزاد کی کہانی. اور یہ ہمارے جو میں نے شروع میں کوشچن کیا تھا، میں آپ کو بتا دوں کیا میں نے کوشچن کیا تھا. کوشچن میں نے یہ کیا تھا کہ مولانا آزاد کے نام سے ایک ڈے منایا جاتا ہے، تو انڈین نیشنل ایجوکیشن ڈے جو ہے وہ ان کی ڈیٹ آف برتھ سے منایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا. اور یہ چیز آپ کو یاد ہونی چاہیے. 11 نومبر کو ہر سال نیشنل ایجوکیشن ڈے جو ہے انڈیا میں منایا جاتا ہے، کیونکہ مولانا ابوالکلام آزاد فرسٹ ایجوکیشن منسٹر تھے. ٹھیک ہے. منسٹر کو ہم بولتے ہیں وزیر. ٹھیک. تو گائز اب آپ کو مولانا ابوالکلام آزاد کے بارے میں پتہ چل گیا ہے کہ وہ ایک تو پہلے وزیر تعلیم یعنی کہ ایجوکیشن منسٹر تھے پہلے انڈیا کے آفٹر 1947. ٹھیک ہے، انڈیپینڈنس کے بعد. اور دوسری چیز یہ ہے کہ 11 نومبر ہر سال 11 نومبر کو نیشنل ایجوکیشن ڈے منایا جاتا ہے سنس 2008 یعنی کہ 2008 کے بعد سے یہ سلسلہ جاری رہا. ٹھیک ہے. چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، پھر ہوتی ہے آپ سے ملاقات. تب تک دیکھیے ہماری سبھی ویڈیو. بائے بائے، ٹیک کیئر.